बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि सिंध हाई कोर्ट ने NA 237 ज़िमनी इलेक्शन का नतीजा रोकने की दरखास्त मुस्तरद कर दी है। तहरीक इंसाफ ने पीपल्स पार्टी उम्मीदवार अब्दुल हकीम बलोच की कामयाबी के खिलाफ दरखास्त दायर की थी। सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने कहा कि कोई बेज़ाब्तगी या धांधली हुई तो आपके पास इलेक्शन ट्राइब्यूनल जाने का ऑप्शन मौजूद है। जो बातें आप बता रहे हैं वो इलेक्शन डिस्प्यूट के जुमरे में आता है। आप इलेक्शन ट्राइब्यूनल गए या नहीं? वकील PTI ने कहा कि हम इलेक्शन कमीशन गए थे शिकायत लेकर, दरवाजा ही नहीं खोला गया। इस्लामाबाद की स्पेशल सेंट्रल कोर्ट ने आज़म सवाती की दरखास्त जमानत पर फैसला महफूज कर लिया है। स्पेशल जज सेंट्रल कोर्ट राजा आसिफ कल फैसला सुनाएंगे। FIA के प्रोसिक्यूटर ने कहा कि सेनेटर आज़म सवाती ने दौरान तफ्तीश ट्वीट का एतराफ़ किया। आज़म सवाती के वकील बाबर आवान ने कहा कि आज़म सवाती पर तशद्दुद किया गया, उनकी तज़लील की गई। ममनुआ फंडिंग फॉरेन एक्सचेंज एक्ट के तहत मुकदमे में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अदालती दायरा इख्तियार वाज़ेह कर दिया है। अदालत ने करार दिया कि इमरान खान, तारिक शफी, फैसल मकबूल और दीगर के खिलाफ केस बैंकिंग कोर्ट में सुना जाएगा। हाई कोर्ट ने तारिक शफी, फैसल मकबूल और दीगर की हिफाजती जमानत में तौसी कर दी। अदालत ने दरखास्त गुजारों को शामिल तफ्तीश होने की भी हिदायत कर दी। उधर इलेक्शन कमीशन ने 414 में इमरान खान के खिलाफ ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी के केस का फैसला महफूज कर लिया। इमरान खान के वकील बैरिस्टर गौहर ने कहा कि इमरान खान ने कभी जलसे के लिए हेलीकॉप्टर इस्तेमाल नहीं किया। हेलीकॉप्टर ब्रीफिंग के लिए इस्तेमाल हुआ, जलसे के लिए नहीं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि ये कहाँ लिखा है कि एक MNA मजीद 6 सीटों पर इलेक्शन लड़े। आपके क्लाइंट कहते हैं कि इस्तीफे मंजूर नहीं हुए, हमारे पास जो इस्तीफे आए मंजूर कर लिए गए। वकील ने जवाब दिया, इस पर तो कौमी असम्बली को देखना है, पिछले स्पीकर से मंजूर किए गए थे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि हमारे पास इस्तीफे आए ही नहीं। उधर गंदम के मामले पर पंजाब और वफाकी हुकूमत आमने सामने आ गए हैं। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही ने गंदम की फराहमी के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को खत लिखा है। काफली के रहनुमा मुनीस इलाही ने अपने ट्विटर में खत शेयर करते हुए कहा कि शहबाज शरीफ पंजाब के लोगों पर जुल्म कर रहे हैं। वफाक हमें गंदम में अपना हिस्सा देने से इनकार कर रहा है, हमें गंदम दरामद करने की इजाज़त भी नहीं दे रहे, जिसके बायस पंजाब में गंदम का बहरान पैदा हो रहा है। आपको अपडेट करें कि गंदम के मामले पर पंजाब और वफाकी हुकूमत आमने सामने आए हैं। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही ने गंदम की फराहमी के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को खत लिखा है। काफली के रहनुमा मुनीस इलाही ने अपने ट्वीट में खत शेयर करते हुए कहा कि शहबाज शरीफ पंजाब के लोगों पर जुल्म कर रहे हैं। वफाक हमें गंदम में अपना हिस्सा देने से इनकार कर रहा है, हमें गंदम दरामद करने की इजाज़त नहीं दे रहे। लाहौर में आटे की कीमतों में इजाफे के बाद रोटी और नान की कीमतों में भी इजाफा कर दिया गया है। रोटी 15 रुपये जबकि नान 20 रुपये से ज़ायद में फ़रोख्त किया जा रहा है। दुकानदारों का कहना है कि आटा महंगा होने के बायस रोटी कीमतों में कभी मुमकिन नहीं। इसी हवाले से मज़ीद जानेंगे अपने नुमाइंदे मुबीन हैदर से। मुबीन, बताइएगा कि इस वक्त लाहौर में रोटी और नान किस कीमत पर फ़रोख्त हो रहे हैं? तो बिल्कुल, जैसे कि आप जानते हैं कि हर चीज़ की महंगाई कर दी गई है, हर चीज़ की कीमतों में इजाफा कर दिया गया है। वो कुछ भी हो, अशखुर्दनोश हो, फल हो, सब्जी हो, कुछ भी हो, लेकिन जो खातिर खा जिससे अब आवाम मुतासिर हो रही है बहुत ज़्यादा, वो है आटे की महंगाई। आटा, नान, रोटी, ये जो चीज़ें इनकी महंगाई की वजह से आवाम बहुत परेशान है, क्योंकि रोज़ बरोज़ इसकी तो ज़रूरत पड़ती ही है हर इंसान के घर के अंदर। एक शहरी मौजूद है, इनसे जानते हैं इनका क्या तासुरात है इस मुतालिक। जी, आटे की ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि अब 8,800 रुपये का 8800 रुपये की बोरी दे रहे हैं आम फैन जो है। जो पहले हम नवाशी के दौर में लेते थे 3250 रुपये की, आज वो 8800 रुपये की है। उस वक्त रोटी 10 रुपये की थी, नान 12 रुपये का हो गया, 35 की हुई तो 12 रुपये का हो गया। अब ये 20 का नान बेच रहे हैं। हमारे साथ कितनी ज़्यादती है, साजी कोई 12 की बेच रहा है, कोई 15 की बेच रहा है, कोई 10 की बेच रहा है। वो उतना वेट कम कर देता है, फिर वेट चेक करने वाले आते हैं, वो कहते हैं जिनका चलान करो। किसी तरफ से हुकूमत नहीं छोड़ती, हर तरफ से हमें हुकूमत भी लूट रही है और ये फैक्ट्रियों वाले भी ज़्यादती कर रहे हैं। इसके ऊपर कड़ी नज़र रखनी चाहिए, हुकूमत को गौर करना चाहिए। इसी का कहना है कि हुकूमत को पॉलिसीज़ बनानी चाहिए, इस तरह की पॉलिसी मुतारिफ की है ताकि जिससे जो आवाम है कम से कम जो रोटी है, ये रोज़ की ज़रूरत है, इसको पूरी कर सके और कम से कम 2 वक्त जो रोटी है वो इसे अपने घर खा सके। जी, बहुत शुक्रिया मुबीन आपका। अब आपको बताएं इसी हवाले से कि सैलाब में 1700 से ज़ायद अफराद जा भाग हो चुके हैं। ऐसी सूरत हाल में हमें सियासत से परहेज़ करना चाहिए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब। कहा, मुतासरीन की मदद में कोई सियासत नहीं की जा रही, बिला इम्तियाज़ मदद कर रहे हैं। इमदादी रकूम तमाम मुतासरीन तक पहुँच रही हैं। अब तक 66 अरब रुपये तकसीम हो चुके हैं। मुतासरीन को ज़रूरत की तमाम अशिया फराहम की गई हैं। आइंदा फसल के लिए किसानों में आला किस्म का बीज भी तकसीम किया जाएगा।
خدشہ ہے کہ گندم کی پیداوار کم ہو سکتی ہے۔ حکومت طلب پوری کرنے کے اقدامات کر رہی ہے۔ خیبر پختونخوا اور پنجاب حکومت گندم کے معاملے پر سیاست نہ کریں۔ فیڈرل لیول پر جو ہم نے طے کیا تھا کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کو پیارے ہو گئے ہیں، اب 1700 سے زائد کی تعداد ہو گئی ہے، جن میں بچے بھی ہیں، بچیاں بھی ہیں، مائیں بھی ہیں، جوان بھی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے، اور وہ لوگ جو زخمی ہو گئے ہیں، اس کے لیے بھی فیڈرل گورنمنٹ کا ایک پیکج تھا 10 لاکھ روپیہ فی خاندان، جو کہ جن کا گھر والا اس دنیا سے رخصت ہو گیا یہ ہو گئی، اس کے لیے NDMA نے یہ رقوم تقسیم کی ہیں بہت ہی اچھے طریقے سے۔ جو کلیمز آئے ہیں ان میں سے 88 کروڑ روپے بنتا ہے۔ یہ فیڈرل گورنمنٹ کا یہ جو کنٹریبیوشن ہے ان تمام علاقوں میں جہاں لوگ اللہ کو پیارے ہو گئے۔ اب آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس میں بذریعہ ویڈیو لنک شرکت۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے وزیر اعظم کو سیلاب متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیوں پر بریفنگ دی، متاثرین کی بحالی کے اقدامات سے بھی آگاہ کیا۔ ادھر وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے شدید بارشوں سے رانی کوٹ قلعے کو نقصان پہنچنے پر ثقافتی ورثے کی حفاظت کے لیے ڈیزاسٹر مینجمنٹ سیل قائم کرنے کی ہدایت بھی کر دی ہے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندے خورشید رحمانی سے۔ خورشید، اپڈیٹ کیجیے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس میں بذریعہ ویڈیو لنک شرکت ہوئی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے وزیر اعظم کو سیلاب متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیوں پر بریفنگ دی ہے، متاثرین کی بحالی کے اقدامات سے بھی آگاہ کیا ہے، اور وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے شدید بارشوں سے رانی کوٹ قلعے کو نقصان پہنچنے پر ثقافتی ورثے کی حفاظت کے لیے ڈیزاسٹر مینجمنٹ قائم کرنے کی ہدایت کی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے وزیر اعظم کو تمام تر تفصیلات سے آگاہ کیا ہے کہ سندھ میں 1.8 ملین گھروں کو نقصان پہنچا ہے۔ گھروں کے نقصانات کا سروے شروع کر دیا گیا ہے۔ دریا کے لیفٹ بینک کے شہروں میں سروے جاری ہے۔ رائٹ بینک میں ابھی کافی پانی ہے، وہاں سروے پانی کی نکاسی کے ساتھ شروع کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے وزیر اعظم کو تمام تر تفصیلات سے آگاہ کیا اور یہ بھی کہا ہے کہ سندھ میں 2.965 ملین ایکڑ پر گندم کاشت کی جاتی ہے۔ سندھ حکومت نے 3 ٹائر بیچ کی تقسیم کا طریقہ کار بنایا ہے۔ تعلقہ سطح پر بیج کی ڈسٹریبیوشن کے لیے کمیٹی بنائیں گے۔ تعلقہ کمیٹی مانیٹرنگ کے لیے ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ کمیٹی ہوگی۔ اس کے علاوہ صوبائی سطح پر بھی ایک مانیٹرنگ سیل بنا رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے وزیر اعظم کو یہ بھی کہا کہ وفاقی حکومت سندھ کے عوام کی مدد کے لیے حاضر ہے۔ وزیر اعظم کی وزیر اعلیٰ سندھ کو یقین دہانی۔ وزیر اعظم نے یہ کہا کہ سندھ میں ولیجر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت 25,000 ہر متاثرہ خاندان کو دیا جائے گا۔ جی بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ 2 ماہ سے زائد کا عرصہ گزرنے کے باوجود مورو کے کئی علاقوں میں 7 سے 8 فٹ تک سیلابی پانی اب بھی موجود ہے۔ موسم بدلنے سے لوگوں کی مشکلات میں مزید اضافہ ہونے لگا ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندے محمد امین چوہان سے۔ امین، بتائیے گا لوگوں کو کن مشکلات کا سامنا ہے؟ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں ضلع نوشہر و فیروز کے UC وگن میں، جہاں پر علاقہ مکین سراپا احتجاج ہیں، جن کا کہنا ہے کہ 2 ماہ گزر جانے کے باوجود بھی علاقے کا پانی جو ہے نکال نہیں ہو سکا ہے، جس کی وجہ سے ان کے معصوم بچے مختلف بیماریوں میں مبتلا ہو چکے ہیں۔ یہاں کے 3-4 جو UCs ہیں ان میں برسات کا پانی موجود ہونے سے علاقے میں ملیریا، ٹائیفائڈ اور دیگر بیماریوں نے جنم لیا ہوا ہے۔ حکومت کی جانب سے امدادی دعووں کے باوجود بھی یہاں پر کسی قسم کی کوئی امداد ان کی نہیں کی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے یہ انتہائی سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر جو ہے ان کی مالی سہایتا کی جائے اور علاقے میں جو موجود برسات کا پانی ہے وہ نکال کیا جائے، تاکہ وہ جو ہے اپنے بھوک مٹانے کے لیے کوئی جو ہے سرگرمی شروع کر سکے، اور آگے گندم کی کاشت بھی ہونی ہے، اور جو پانی کھڑا ہونے کی وجہ سے ان کی گندم بھی جو ہے سخت متاثر ہو رہی ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر جو ہے علاقے سے برسات کا پانی نکال کیا جائے اور انہیں سہولیات میسر کی جائیں۔ جی بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ اب آپ کو بتائیں کہ پاکستان کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کم ہونے لگا ہے۔ اسٹیٹ بینک کے جاری کردہ اعلامیے کے مطابق ستمبر میں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ میں گزشتہ سال ستمبر کے مقابلے میں 37% کمی ہوئی۔ ستمبر 2022 میں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ 31 کروڑ 60 لاکھ ڈالر رہا۔ گزشتہ سال ستمبر میں 1 ارب 15 کروڑ ڈالر رہا۔ آپ کو اپڈیٹ کریں اس حوالے سے کہ وزیر خزانہ کے بعد آنے کے بعد یہ پتہ چلا ہے کہ پاکستان کا کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ کم ہونے لگا ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندے راجہ کامران سے۔ راجہ کامران، کیا صورتحال ہے؟
देखिए, साबिक वजीर खजाना मिस्टर इस्माइल ने जो पॉलिसी अपनाई थी उसके साथ ताहाल नजर आ रहे हैं, मगर उन्हें ओहदे से तो हटा दिया गया है, मगर उनकी ये जो इंपोर्ट्स को सब्स्टिट्यूट करने, एक्सपोर्ट बढ़ाने की जो पॉलिसी थी वो ताहाल कारगर है और इसके असर पाकिस्तान की मईशत पर देखे जा सकते हैं। करंट अकाउंट खसारा जो पाकिस्तान का है वो मुसलसल कम हो रहा है। करंट अकाउंट खसारा जो पाकिस्तान बैरूनी लेन देन करता है उसमें जो पाकिस्तान की आमदनी और उसकी जो अदायगियां हैं उनके दरमियान जो पैदा होने वाला फर्क है वो करंट अकाउंट खसारा कहलाता है। इसमें बेहतरी हो रही है। इसकी बड़ी वजह यह है कि मिस्टर इस्माइल ने अपने दौर में जो है बहुत ही जो दरामदाद की उन पर पाबंदी लगाई थी, जबकि बरामदाद को सहूलत दी थी, जिसके बायस जो है इसमें कमी हुई है। इसके अलावा तरसीलात ज़र भी एक अहम किरदार अदा करती हैं। इस जो सहमाई है इसमें पाकिस्तान को बहुत ज्यादा दीगर मसाइल का भी सामना करना पड़ा है। जैसे अभी इस वक्त सैलाब से मुतासरा एक बड़ा इलाका पाकिस्तान का ज़ेर आब है, मगर इसके बावजूद पाकिस्तान अपने करंट खसारे को काबू कर रहा है, तो ये एक बेहतर माशी मैनेजमेंट की निशानी है। बहुत शुक्रिया राजा कामरान आपका। अब आपको बताएं कि जाड़े ने रंग दिखाया है, पहाड़ों पर हुस्न उतर आया है। गिलगित से कश्मीर तक रुई के गाले गिरने लगे हैं। हर मंजर सहर अंगेज हो चुका है। ठंडी हवाओं से लोग ठिठरने भी लगे हैं। स्याह सफेद दोशाला ओढ़े पहाड़ों का रुख कर रहे हैं। मौसम ने ली अंगड़ाई, बरखा रुत आई, पहाड़ों ने भी बर्फ की चादर ओढ़ी। गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और आज़ाद कश्मीर के बालाई इलाकों में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी। दियामीर, चल्लास, बाबूसर टॉप, केटीदास और मुल्हिका इलाकों में आसमान से रुई के गाले बरसे। पारा नीचे आया और ठंड में इजाफा हुआ। आज़ाद कश्मीर के इलाकों मुजफ्फराबाद, नीलम, बरनाला और दीगर मकामात पर मौसम सरमा की पहली बारिश ने एंट्री ली। पहाड़ी चोटियों ने भी सफेद चादर ओढ़ ली। बर्फबारी के बायस गाड़ियों की फिसलन का भी खतरा है। उधर खैबर पख्तूनख्वा में मालम जब्बा, कालाम और सैफुल मलूक में भी बर्फबारी हुई। दर्जा हरारत नुक्ता इंजमात से नीचे आ गया। महकमा मौसमियात ने जुमे तक वक्फे से सिलसिला जारी रहने की पेशगोई की है। आपको बताएं कि सुप्रीम कोर्ट में सिंध सैलाब मुतासरीन इमदाद तकसीम में जजेस की सरबराही में कमेटियां तश्कील देने के हुक्म के खिलाफ अपील पर समाअत हुई। सुप्रीम कोर्ट ने सिंध में इमदाद की तकसीम में जजेस का किरदार खत्म कर दिया। अदालत ने हुक्म दिया इमदाद की तकसीम से मुतालिक रिपोर्ट्स हाई कोर्ट में ही जमा करवाई जाएंगी। शहरियों पर मुश्तमिल कमेटियां हुकूमती इदारों के साथ मिलकर काम करेंगी। इस बारे से तफसीलात भी जानेंगे। आपको अपडेट करें कि जजेस का किरदार खत्म कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट में सिंध सैलाब मुतासरीन इमदाद तकसीम में जजेस की सरबराही में कमेटियां तश्कील देने के हुक्म के खिलाफ अपील पर समाअत हुई। तफसीलात जानेंगे अपने नुमाइंदे जहांज़ेब अब्बासी से। जहांज़ेब, क्या हुआ अदालत में? देखें, सुप्रीम कोर्ट ने सिंध के सैलाब मुतासरीन की इमदाद के हवाले से जो तकसीम है उसकी निगरानी में जजेस का किरदार खत्म कर दिया है और कोर्ट ने ये कहा है कि हाई कोर्ट के हुक्म के मुताबिक शहरियों पर मुश्तमिल कमेटियां हुकूमती इदारों के साथ मिलकर काम करें और इमदादी तकसीम से मुतल्लिक रिपोर्ट्स हाई कोर्ट्स में जमा करवाई जाएं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने यह भी कहा कि हमने असखुद नोटिस लेना बंद कर दिया है। हाई कोर्ट का हमें बहुत एहतराम है कि वो रास्ते में नहीं आएंगे। इस केस की समाअत चीफ जस्टिस उमर बंदियाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने की। वकील मुतासरीन ने सुप्रीम कोर्ट के सामने ये मौकफ रखा कि पूरा दादू डूब चुका है, बच्चे मर रहे हैं, हुकूमत फ्लड कमीशन बनाए, इस मामले के ऊपर असखुद नोटिस लें। जिस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये वजाहत करते हुए कहा कि हमने अब असखुद नोटिस लेने का जो मामला है उसको बंद कर दिया है। और वकील मुतासरीन ने सुप्रीम कोर्ट को ये बताया कि सिंध पूरा डूब चुका है, हुकूमत आपास है, खुद कुछ नहीं और कर रही और सिर्फ दूसरों की इमदाद का इंतजार किया जा रहा है। तो इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो जजेस की निगरानी के हवाले से जो एतराज था उसको मंजूर किया। काम ये जरूर कहा कि ये जो रिपोर्ट्स हैं ये मुतलका हाई कोर्ट में जमा करवाई जाएं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने के सामने एडवोकेट जनरल सिंध ने ये मौकफ रखा कि सेक्शन 7 के तहत सूबाई और जिले सतह के ऊपर कमेटी बनाने की इजाजत देता है। जी बहुत शुक्रिया जहांज़ेब अब्बासी आपका। इस्लामाबाद हाईकोर्ट का पाकिस्तान में पैदा होने वाले अफगान मुहाजिर फैमिली से मुतालिक अहम फैसला। वजारत दाखिला को पाकिस्तान में पैदा होने वाले अफगान मुहाजिर फैमिली के नौजवान को पाकिस्तानी शहरियत देने के लिए इकदाम उठाने का हुक्म दिया है। अदालत ने सेनेटर हमदुल्ला के केस में दिए गए फैसले पर मुकम्मल अमल दरामद करवाने के अहकामात भी सादर किए हैं।
آپ کو اپڈیٹ کریں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا پاکستان میں پیدا ہونے والی افغان مہاجر فیملی سے متعلق اہم فیصلہ سامنے آیا ہے، جس میں وزارت داخلہ کو پاکستان میں پیدا ہونے والے افغان مہاجر فیملی کے نوجوان کو پاکستانی شہریت دینے کے لیے اقدامات اٹھانے کا حکم دیا ہے۔ عدالت نے سینیٹر حمداللہ کے کیس میں دیے گئے فیصلے پر مکمل عمل درآمد کے احکامات صادر کیے ہیں۔ آج ہی خیبر پختونخوا معظم شاہ انصاری کا کہنا ہے کہ سوات میں اسکول وین پر حملہ دہشت گردی نہیں، مقتول حسین احمد کو غیرت کے نام پر سالے نے قتل کیا۔ سوات میں میڈیا بریفنگ میں آئی جی پولیس نے کہا کہ واقعے سے حالات خراب کرنے کی سازش کی گئی۔ شہریوں نے احتجاج بھی کیا۔ حملے میں ایک شخص گرفتار جبکہ 2 افراد فرار ہیں۔ منصوبے میں ملوث ایک ملزم دبئی فرار ہو گیا ہے۔ اگلے 2 سے 3 مہینے کے اندر آپ دیکھیں گے سوات کے عوام، خیبر پختونخوا کے عوام اور انشاءاللہ پورے پاکستان کے عوام کے لیے میں ابھی بتا رہا ہوں آپ کو، ان نیکسٹ 2 to 3 months ہم اس خیبر پختونخوا کے عوام کو جو ان کا تحفظ کا احساس ہے واپس آئے گا۔ سوات کی سرگرمیاں، سوات کے اندر ٹورزم واپس اسی طرح سے بحال ہوگا، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ تمام جتنی بھی چیزیں ہیں آہستہ آہستہ کر کے ہم اگلے 2-3 مہینے اسی 2022 کے اختتام تک 2023 پشاور میں گیس کی طویل بندش اور کم پریشر کے باعث شہریوں کو کھانے بنانے میں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ شہری کہتے ہیں کہ گیس دن بھر غائب رہتی ہے، بل میں کمی نہیں آتی۔ مزید جانے کے اپنے نمائندے جمیل خان سے۔ جی بالکل، یقیناً سردیوں کی آمد سے قبل ہی پشاور کے مختلف علاقوں میں گیس غائب کر دی گئی ہے، جس کی وجہ سے عوام مشکل کا شکار ہے۔ مختلف علاقوں میں اسی گیس کی بدترین لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ ایسے علاقے بھی ہیں جہاں پہ کئی سالوں سے گیس نہیں آ رہا، پائپوں میں پانی آ رہا ہے۔ شہری بھی ہمارے ساتھ یہاں پہ موجود ہے، ان سے بھی جانتے ہیں کہ مشکلات کتنی ہے اور وہ بطور متبادل کیا پھر استعمال کرتے ہیں گیس نہ ہونے کی وجہ سے۔ جی بتائیے گا۔ السلام علیکم۔ گیس تقریباً 5 سال سے زیادہ ہو گیا کہ گیس کوئی نہیں ہے یہاں پر۔ ہم تو سلنڈر بھرتے اور لکڑیاں لے کر بہت تک گئے۔ ہم تو کہتے ہیں کہ کوئی نیا حکومت آ جائے تو عوام کو ریلیف دے دیتے۔ گیس ابھی ان لوگوں نے بولا کہ نیا کنیکشن لگا کے انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا، لیکن صرف ٹھیکیداروں کو منافع دے دیا کہ وہ کھدائی کر کے زمین فرش سارا کچھ خراب کر کے نیا کنیکشن لگا دیا۔ ٹھیکیدار کو فائدہ ہو گیا لیکن عوام کو کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ جی بالکل، یہاں پہ شہری کہتے ہیں کہ گیس کنیکشنز تو تبدیل کر دیے گئے لیکن اب بھی سوئی گیس پائپوں میں نہیں آ رہا۔ شہری مطالبہ کرتے ہیں کہ حکومت فوری طور پر نوٹس لے اور عملی طور پر سوئی گیس کی بحالی کے لیے اقدامات کرے تاکہ ان کی مشکلات میں کمی آ سکے۔ جی ویلکم بیک۔ عمران خان نے آڈیو لیکس کی تحقیقات کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا ہے۔ عمران خان نے آڈیو لیکس کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن یا مشترکہ تحقیقاتی ٹیم بنانے کی استدعا کر دی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں کہ عمران خان نے آڈیو لیکس کی تحقیقات کے لیے سپریم کورٹ آف پاکستان سے رجوع کیا ہے۔ تفصیلات جانیں کہ اپنے نمائندے جہاں زیب عباسی سے۔ جہاں زیب بتائیے گا کیا کہا گیا عمران خان کی جانب سے؟ جی اویس، سابق چیئرمین اور تحریک انصاف اور سابق وزیر اعظم عمران خان نے سپریم کورٹ آف پاکستان سے رجوع کیا ہے اور یہ موقف اختیار کیا ہے کہ جو مبینہ آڈیو لیکس آ رہی ہیں ان کے اوپر نہ صرف ایک تحقیقاتی کمیشن بنایا جانا چاہیے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس معاملے کو روکنے کے لیے بھی سپریم کورٹ آف پاکستان احکامات جاری کرے۔ سپریم کورٹ سے یہ بہت شکریہ جہاں زیب عباسی آپ کا۔ گلگت بلتستان کی وادی بلامک کے نظارے سحر انگیز ہیں۔ سرسبز وادیوں میں گھرے پہاڑ سیاحوں کو اپنی جانب متوجہ کرتے ہیں۔ مزید جانیں گے اپنے نمائندے انور انجم سے۔ انور، کیا کہتے ہیں نظارے؟ جی ہاں، اس وقت میں وادی تھورسے بلامک میں موجود ہوں۔ وادی تھورسے بلامک سطح سمندر سے 14,000 فٹ کی بلندی پر موجود ہے۔ اس وادی کو اللہ تعالیٰ نے تمام تر قدرتی اور فطری حسن سے نوازا ہے۔ وادی تھورسے میں جگہ جگہ گرینری اور لہلہاتے جو فصلیں ہیں، اس کے علاوہ یہاں کی پہاڑ سرسبز و شاداب ہیں۔ تاہم یہ علاقہ اب تک سیاحوں کی نظروں سے اوجھل رہا ہے۔ جب اس حوالے سے ہماری بات ہوئی یہاں کے لوگوں سے تو ان کا کہنا ہے کہ محکمہ سیاحت کی عدم توجہی کی وجہ سے یہ علاقہ اب تک سیاحوں کی نظروں سے اوجھل ہے۔ ان کا مطالبہ ہے کہ جو سڑکیں ہیں بہت زیادہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، اس کو کشادہ کیا جائے اور میٹل روڈ بنایا جائے۔ جی